बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ खानम अंसार शहज़ादी। गौहर पब्लिशर्स में खुशामदीद। हमारा स्लोगन है रीडिफाइनिंग द ज्योग्राफी ऑफ एजुकेशन थ्रू डिजिटल रिसोर्सेज फॉर कंसेप्चुअल लर्निंग। डियर स्टूडेंट्स, हम गौहर स्किल अप सीरीज़ उर्दू क्लास 4 पढ़ रहे हैं। हमारा यूनिट नंबर 2 चल रहा है, यानी नात पढ़ रहे हैं। आज हम इसके दूसरे लेक्चर में उसकी मश्क करने जा रहे हैं। सबसे पहले हम उसके SLOs के बारे में बात करेंगे, उसके बाद हम अपने सबक की तरफ चलेंगे। तो चले आए चलते हैं आज के लेक्चर की तरफ। प्यारे बच्चों, इस सबक में हम सीखेंगे कि हमने नए अल्फाज के मानी कैसे बनाने हैं। इसके साथ ही हमने जो कहानी नज़म पढ़ी है, इसकी नसर पढ़कर मारूज़ी और मौजू सवालात के जवाबात देने के काबिल हम आज होंगे और हम बेहतर तरीके से इनको समझकर जवाब देने के। इसके साथ ही हमने जो नज़म पढ़ी है, इस नज़म के कुछ मिसरे दिए गए हैं, उनको भी हम मुकम्मल करेंगे। और इसके साथ हम नए अल्फाज यानी कि अलिफ बाई और हरूफ तहज्जी की तरतीब के मुताबिक अल्फाज की को पहचान करना सीखेंगे। इसके साथ ही हम एक पैराग्राफ पढ़ेंगे और इस पैराग्राफ में हम देखेंगे, हम एक इबारत पढ़ेंगे। इबारत सुनकर अहम नकात अज्जा से मुतल्लिक मालूमात, मुशाहिदात और ख़यालात बयान करने के काबिल हम होंगे। तो आप लोग तैयार हैं? दिए गए अल्फाज के मानी समझेंगे और जुमलों में इस्तेमाल करेंगे। सबसे पहले जो लफ्ज़ आ रहा है वो है असरार। असरार सर की जमा भी होता है और राज भी होता है। बसीरत, समझ, दानाई। बोरिया, बोरिया बिस्तर, कम कीमत ऐसा बिस्तर जैसे टाट होता है। जाड़े, सर्दी। दस्तगीर, हाथ पकड़ना, मदद करना। फ़ख्र आदमियत, इंसानियत के लिए फ़ख्र का बाइस। वेरी गुड। ये हमने नए अल्फाज सीखेंगे। अब ये हमने नए अल्फाज सीखे हैं, इसके साथ हम इनको जुमलों में भी इस्तेमाल करेंगे और हम इसको क्लास में सब बच्चे बारी बारी पढ़ेंगे। आओ समझें। मिसरे मुकम्मल करेंगे। सलाम उस पर कि जिसने, जी खाली जगह को आप पढ़ेंगे और पुर करेंगे जैसे हमने नज़म में पढ़ा था। जिसने बादशाही में फ़कीरी की। ज़बरदस्त, वेरी गुड। सलाम उस पर कि जिसने ज़ख़म खाकर फूल बरसाए। सलाम उस पर वतन के लोग जिसको तंग करते थे। सलाम उस पर कि जिसकी ज़ात फ़ख्र आदमियत थी। वेरी गुड। अच्छा, हमने पूरी नज़म पढ़ी है और इसको पढ़ने के बाद अब हम इस काबिल तो हैं कि हम सवालात के जवाब दे सकें। तो मैं आपके सामने सवाल बोलती जाऊंगी और आपने मुझे इसके जवाब बताने हैं। बादशाही में फ़कीरी करने का क्या मतलब है? बिल्कुल ठीक। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तो सब कुछ था, वो तो अल्लाह ताला के महबूब थे ना, तो ज़िंदगी में वो कुछ भी चाहते तो अल्लाह ताला उनको अता कर सकता था। तो जब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास सब कुछ होने के बावजूद भी आप सादा ज़िंदगी गुजारते थे, सादा लिबास पहनते थे, सादा खाना खाते थे। तो इसलिए बादशाही में फ़कीरी का मतलब है कि आप सब कुछ होने के बावजूद भी अल्लाह ताला के हुक्म के मुताबिक सादा ज़िंदगी गुजारते थे। घर में चांदी सोना ना होने से क्या मुराद है? जी बिल्कुल, रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में कोई भी दुनियावी मालो दौलत नहीं था, यानी वो दुनियावी चाहत नहीं रखते थे। वो सोना और चांदी के शौक़ भी नहीं रखते थे और उनको पसंद भी नहीं था। तो इसलिए उनके घर में सोना और चांदी यानी दुनियावी मालो दौलत कम था। सर्दी में ज़मीन पर सोना कैसा है? बिल्कुल बहुत मुश्किल है ना। लेकिन रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सर्दी में भी ज़मीन पर सोते थे और वो अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते थे। फ़ख्र आदमियत से क्या मुराद है? फ़ख्र आदमियत, हम आदम की औलाद हैं ना, तो जितने भी इंसान हैं इस दुनिया में वो सब आदम की औलाद हैं। तो तमाम इंसानियत के लिए कौन फ़ख्र है? रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात तमाम इंसानियत के लिए बाइसे फ़ख्र है। क्यों फ़ख्र के काबिल हैं? क्योंकि
آپ ہمیشہ سادگی کو پسند کرتے تھے اور بہت زیادہ سمجھدار اور بصیرت رکھنے والے تھے۔ پہلے اور آخری شعر کی نثر بنائیں۔ نثر اس کیسے کہتے ہیں؟ یہ تو شعر ردیف اور قافیہ کے ساتھ لکھا ہوا ہے نا، تو ہم اس کو آسان الفاظ میں لکھیں گے۔ پہلا شعر ہے سلام اس پر کہ جس نے بے کسوں کی دستگیری کی، سلام اس پر کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی۔ ہم اس کو نثر میں لکھیں گے کہ ہمارا سلام ہو اس نبی پر جس نے مجبور اور بے سہارا لوگوں کو مدد کے لیے بلایا اور ان کی مدد کی، اور ہمیشہ سب کچھ ہونے کے باوجود بھی سادہ زندگی گزاری۔ آخری شعر بھی ہم نثر میں بنائیں گے۔ سلام اس پر کہ جس کی سادگی درس بصیرت تھی، سلام اس پر کہ جس کی ذات فخر آدمیت تھی۔ یعنی ہمارا سلام ہو اس نبی کی ذات پر کہ جس نے ہمیشہ سادگی سے ہمیں سمجھایا، درس دیا، یعنی تعلیم دی کہ ہمیں سادہ زندگی گزارنی چاہیے، ہمیں بہت اچھے طریقے سے سمجھایا کہ ہم اپنے آپ کو سادہ رکھیں، اور ایسی ذات جو ہے وہ ہمارے لیے بقابل فخر ہے، اور ہم سب رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم پر فخر کرتے ہیں۔ سوال کی طرف چلتے ہیں۔ الفاظ سازی، جیسے ہم نے ایسے میں بتایا تھا کہ ہم حروف تہجی کے مطابق پہچان کریں گے اور پھر ان کو ترتیب سے لکھیں گے۔ ہم حروف تہجی کو پڑھیں گے اور دیکھیں گے کہ ترتیب کے مطابق کون سا لفظ پہلے آئے گا۔ یہاں پر ہمیں نظر آ رہا ہے الف سے السلام، اس کے بعد زخم، ویری گڈ، اس کے بعد آتا ہے شمال، اس کے بعد قبول، گلاب، موج، ویری گڈ، بہت اچھے طریقے سے آپ لوگوں نے اس کو مکمل کیا۔ اب میں آپ کو ایک عبارت سنانے جا رہی ہوں، آپ نے اس کو غور سے سننا ہے اور اس کے متعلق جو بھی آپ مشاہدات کو غور کریں گے، معلومات آپ کو جو ملے گی، جو بھی خیالات آپ کے ذہن میں آئیں گے، آپ نے وہ میرے ساتھ شیئر کرنے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو آئیں بات کرتے ہیں۔ درجہ ذیل عبارت سن کر اہم نکات اور اجزاء سے متعلق اپنے مشاہدات، معلومات اور خیالات بیان کریں۔ لوگوں میں ابلاغ کا سب سے اہم ذریعہ زبان ہے۔ ابلاغ کہتے ہیں بات چیت کرنے کو۔ ہماری قومی زبان اردو ہے جو پورے ملک میں بولی اور سمجھی جاتی ہے۔ پاکستان کے مختلف حصوں میں مختلف زبانیں بولی جاتی ہیں۔ پاکستان کے چاروں صوبوں کے علاوہ آزاد جموں کشمیر اور گلگت بلتستان کی زبانیں ہماری ثقافت کے مختلف رنگ ہیں۔ پنجاب میں پنجابی، خیبر پختونخوا میں پشتو، بلوچستان میں بلوچی، سندھ میں سندھی، آزاد جموں کشمیر میں کشمیری اور گلگت بلتستان میں بلتی اور شینا وغیرہ زبانیں بولی اور سمجھی جاتی ہیں۔ تو دیکھا آج ہم نے اس عبارت میں کتنا کچھ نیا سیکھا ہے۔ اب ہم چلتے ہیں اپنے اگلے سوال کی طرف۔ ارکان اسلام کے بارے میں اپنا مافی الضمیر ربط، ترتیب اور درست لب و لہجہ سے بیان کریں۔ تو ارکان اسلام کے بارے میں کس کس کو پتہ ہے؟ جی یہ 5 ہیں۔ کیسے؟ ترتیب ہے ان کی: توحید، نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج۔ ویری گڈ۔ اب اس کو ہم بہتر طریقے سے 2 مرتبہ پڑھیں گے۔ دیکھا پیارے بچوں، آج ہم نے اس لیکچر میں کتنا کچھ نیا سیکھا ہے۔ ہم نے اس پورے لیکچر میں بہت ساری نئی چیزیں سیکھی ہیں۔ ہم نے الف بائی ترتیب کو سیکھا ہے، ہم لوگوں نے ایک اچھی عبارت پڑھی ہے اور نئی معلومات بھی سیکھی ہے۔ امید کرتی ہوں آپ نے اسی طرح سے اس ویڈیو سے بہت کچھ سیکھا ہوگا۔ مزید سیکھنے اور جاننے کے لیے ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ملتے ہیں اگلے لیکچر میں، تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔